Go. It's Exposed Time News. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुन ज़रा के साथ मैं हूं हसन रज़ा बुखारी एडवोकेट और आपको सलाम अर्ज़ करता हूं। सुन ज़रा पे आज हमें पेट्रोलियम मसनूआत के हवाले से बात करनी थी, लेकिन इत्तफ़ाक़ है कि इफ्तार के बाद मैं बैठा तो जियो कहानी पर एक प्रोग्राम चल रहा था, ए दिल बता। उसमें फ़ैमिली मैटर के हवाले से जिस तरह से दिखाया जा रहा है तलाक़ और खुला के मसाइल और वसाइल, तो मेरा आप लोगों से ये कहना है कि आप लोग अपनी ज़िंदगी के मामलात में संजीदगी और बुर्दबारगी का मुज़ाहरा करें। मैं एज़ ए लॉयर जो हम अदालतों में देखते हैं, आजकल तलाक़ और खुला के रुझान में बहुत तेज़ी से इजाफ़ा हुआ है। तलाक़ और खुला एक ज़माने में गाली तसव्वुर की जाती थी, एक अच्छा फ़ेल नहीं है, ना अल्लाह की नज़र में ना दुनिया की नज़र में, लेकिन बावजूद छोटी छोटी बातों पर मर्द तलाक़ दे देते हैं और औरतें खुला के लिए अदालतों में आती हैं। अफसोसनाक पहलू है। आजकल हो ये रहा है कि इन हवालों से जो समाजी इदारे हैं, जो हमारे सियासी रहनुमा हैं, जो हमारे चैनल्स हैं, जो हमारे अखबार व जराइद हैं, उन्हें चाहिए कि उन मनफी पहलुओं को नज़रअंदाज करते हुए फैमिली मैटर में, जॉइंट फैमिली मैटर में जो मुस्बत पहलू हैं उसको उजागर करें। मैं यहाँ ये कहने में कोई आर महसूस नहीं करता कि एक औरत ही औरत का घर बर्बाद करती है। वो औरत चाहे लड़के की माँ हो या लड़की की हो, वो औरत एक दूसरी औरत की अज़ली दुश्मन है। मैं बिलखुसूस ये कहूँगा कि पहले ज़माने में शादी होती थी तो लड़कियों को ये कह के भेजा जाता था कि तुम्हारी यहाँ से डोली जा रही है और खटोली आएगी। तो इस वक्त ये होता है कि लड़की को जब रुख़सत करते हैं तो उसको मोबाइल देते हैं और वालिदैन कहते हैं बेटा कोई भी बात हो तो हमें फ़ौरन फ़ोन कर लेना, और लड़की बिना सोचे बिना समझे इन तमाम पहलुओं को घर वालों को फ़ोन करती है और घर वाले लड़कों के घर पे आते हैं और शोर शराबा होता है और यकीनन इश्तिआल में कोई अच्छा फ़ैसला नहीं होता। दोनों तरफ से जो समाजी शऊर रखने वाले लोग हैं, जो मज़हबी दीनी शऊर रखने वाले लोग हैं, उनमें कमी पाई जा रही है और दोनों तरफ के लोग इस बात को हवा दिलवाते हैं, हवा देते हैं, जिसकी वजह से तलाक़ और खुला के तनासुब में बहुत तेज़ी से पिछले 5 सालों में बहुत तेज़ी से इजाफ़ा हुआ है। मुझे ये देख कर अदालतों में बहुत अफसोस होता है कि लड़की हो या लड़का हो, अदालतों में तलाक़ और खुला तो हो जाती है, लेकिन जो बच्चे होते हैं वो बर्बाद हो जाते हैं। हमारा इस्लामी निज़ाम तो ये कहता है कि बच्चा जो है वो बाप की मिल्कियत है, लेकिन हमारा अदालती निज़ाम ये माँ को सपोर्ट करता है। लेकिन चाहे हमारा मज़हबी सिस्टम हो या अदालती सिस्टम हो, इस तमाम पहलुओं में जो बर्बादी होती है वो बच्चों की होती है। बच्चा चाहे माँ के पास रह जाए या बाप के पास रह जाए, दोनों सूरतों में बच्चे बर्बाद हो जाते हैं, ज़हनी तौर पे वो बीमार हो जाते हैं और जब उनकी अपनी शादी की उम्रें आती हैं तो उन्हें अपना माजी याद होता है कि किस तरह उनके वालिदैन में इख्तलाफात रहे हैं और वही इन्हीं इख्तलाफात को वो अपनी ज़िंदगी में उसको अमल दरामद करते हैं। लेकिन इसमें मैं ख़ास तौर पे लड़की की वालदा को, लड़की की बहनों को, उनके भाइयों को, उनके अज़ीज़ व अक़ारिब को ये कहूँगा कि आप तमाम लोग संजीदगी का, समझदारी का मुज़ाहरा करें। अगर किसी की भी बच्ची है, आप उसकी जिस तरह से शादी करते हैं, जिस तरह से उनके मामलात को देखते हैं, जिस तरह से जहेज़ का इंतज़ाम करते हैं, जिस तरह से खाने पीने का इंतज़ाम करते हैं, आप क्यों उन तमाम परेशानियों को एक लम्हे में भूल कर अपनी बच्चियों को खुला या तलाक़ करवा देते हैं। घर बसाना बहुत मुश्किल काम होता है, लेकिन अगर समझदारी का मुज़ाहरा किया जाए तो यकीनन घर आबाद रहते हैं। मैं ऐसे में मैं दोनों तरफ के वालिदैन को मुर्द इल्ज़ाम ठहराऊँगा, क्योंकि वो अपने
اپنے خوشیوں کے لیے اپنے بچوں کی خوشیاں برباد کر دیتے ہیں۔ تو آپ تمام لوگوں کو اللہ اور قرآن کا واسطہ ہے کہ طلاق یا خلا کے پہلوؤں کو سائیڈ لائن لگائیں، گھر بسائیں، گھر بنائیں۔ گھر جنت ہوتا ہے۔ لڑکی اگر سسرال جاتی ہے تو سسرال والوں کو بھی چاہیے کہ اس لڑکی کو وہ تمام سہولتیں دیں جس کی وہ تمنا رکھتے ہیں کہ اگر ان کی بیٹی کہیں رخصت ہو کے جاتی ہے تو ان کی بیٹی کو وہ سہولت ملے۔ تو بہو بھی یقیناً آپ کی بیٹی ہوتی ہے، تو ان بہوؤں کے لیے آپ اپنے دل میں نرم گوشہ پیدا کریں، ان کو پیار و محبت سے سمجھائیں، ان کو جھڑکیں نہیں۔ اسی طرح سے میں خاص طور پہ مرد کو کہوں گا کہ مرد کو اللہ تعالیٰ نے بالا رکھا ہے تو وہ اپنی جو اس کی کیفیت ہے اس کو برقرار رکھے، وہ اپنا بڑا پن برقرار رکھے اور اپنے گھر کو اپنی سمجھ بوجھ سے چلائے۔ چونکہ عورت جو ہے وہ ناسمجھی کا مظاہرہ کرتی ہے، جذباتی ہوتی ہے اور جذبات میں ہمیشہ معاملات بگڑتے ہیں۔ تو میری تمام لوگوں سے سنظرہ کے ذریعے یہ اپیل ہے کہ آپ کو اللہ کا واسطہ ہے، قرآن کا واسطہ ہے، نبی پاک کا واسطہ ہے کہ اپنے گھروں کو اپنے ہاتھوں سے برباد نہ کریں، کیونکہ شاعر نے کہا ہے کہ اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے والی بات نہ کریں۔ گھر خدا کا گھر ہوتا ہے۔ سب سے افضل رشتہ، سب سے اچھا رشتہ اللہ کے نظر میں میاں بیوی کا رشتہ ہوتا ہے۔ تو میں دونوں طریقین سے کہوں گا کہ ان معاملات کو اپنی ذاتی انا اور غصہ اور ہٹ دھرمی کا مظاہرہ نہ کریں، گھر کو بسنے دیں، گھر کو چلنے دیں، کیونکہ گھر تو آخر اپنا ہے۔ آج آپ کی بچیاں یا بچے کوئی طلاق دیتا ہے، کوئی خلا لیتی ہیں، کل ان کی زندگیاں دوسرے پیمانے پہ شروع ہو جاتی ہیں اور پھر یہی معاملات ہوتے رہتے ہیں۔ تو آپ کتنی طلاقیں کروائیں گے، آپ کتنے خلا حاصل کریں گے؟ تو لہٰذا جو گھر بس گیا ہے اس کو بسا رہنے دیں۔ میری گزارشات پر میں اس وقت اسلامی نظریاتی کونسل سے بھی کہوں گا، چونکہ آج کل طلاق اور خلا کے معاملات بہت آسانی سے، بہت سہل طریقے سے ہو جاتے ہیں۔ پچھلے جب آج سے 20 سال 22 سال پہلے عدالتوں میں یہ ہوتا تھا کہ ججز ایفرٹس کرتے تھے اور 50 سے 70% گھر بچ جاتے تھے، لیکن آج تو یہ ہوتا ہے کہ ادھر ہم نے کیس داخل کیا، 3 نوٹسز گئے، لڑکا کورٹ میں آیا نہیں آیا، ججز اگر آ گیا تو جج نے پری ٹرائل لکھا اور پہلے ہی پری ٹرائل میں لڑکی اگر کہتی ہے، چونکہ وہ اپنے والدین کے، اپنی بہن کے، اپنی والدہ کے دباؤ میں ہوتی ہے، اپنے رشتہ داروں کے دباؤ میں ہوتی ہے، تو وہ اکڑ کا مظاہرہ کرتی ہے، اپنی سمجھ بوجھ سے یکسر آری ہوتی ہے، تو اس کیفیت میں وہ کہتی ہے کہ نہیں جی مجھے اپنے شوہر کے ساتھ نہیں رہنا ہے۔ اور جج کے پاس بھی کیا آپشن ہوتا ہے؟ اس کے پاس قانونی آپشن یہ ہے کہ اس کو خلا گرانٹ کر دے، لیکن خلا گرانٹ کرنے سے یہ مسائل حل نہیں ہوتے، یہ سنگین مسئلہ ہے، یہ آئندہ 5-10 سالوں میں 15 سالوں میں اور تیزی سے پھیلے گا۔ تو میری حکومت پاکستان سے گزارش ہے کہ اسلامی نظریاتی کونسل کو تمام ائمہ کرام سے، تمام مفتیان سے، تمام جو ہمارے سوشل رہنما ہیں، تنظیمیں ہیں، ہمارے سماجی، سیاسی اور مذہبی جو اسکالر ہیں، ان سے گزارش ہے کہ فیملی بیک گراؤنڈ کو دیکھیں، فیملیوں کو بسانے کے لیے لوگوں کو خاص طور پہ میں کہوں گا کہ دین کی تعلیم کی طرف آئیں، قرآن اور حدیث کو پڑھیں تاکہ وہ بہتر فیصلہ کر سکیں۔ بہت شکریہ۔